अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज़ रफ्तार तरीके से। लेवल 2 इंटरमीडिएट लेवल इंशाअल्लाह आज हमारा शुरू हो रहा है। और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ गो हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे भी आपको भी इस्तिकामत नसीब फरमाए और ऐसी मसरूफियत या ऐसे काम ना हो कि जिसकी वजह से हमारे असबाक में हर्ज हो। अल्लाह पाक सबके लिए आसानी फरमाए। तो एक दफा दुआ पढ़ लेते हैं कि अल्लाह पाक हमारे लिए इसको आसान भी करे। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताहु या अलीमु या अलीमु या अलीमु। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। اللهم رحمة علينا اللهم رحمة علينا يا رب يا كريم يا عليم يا خبير يا لطيف يا عليم يا خبيर या लतीफ। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2 यानी इंटरमीडिएट लेवल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा शुरू हो रहा है। और ये कोई मुश्किल नहीं है, बिल्कुल पहली ही की तरह होगा। कुछ चीजें नई हम पढ़ेंगे और जरूरी भी है कि नई चीजें पढ़नी चाहिए। जी, तो ऐसा दोम का खुलासा एक दफा देख लीजिएगा कि इसमें हम क्या क्या चीजें पढ़ने जा रहे हैं। तो खुलासे में आप गौर से देखिएगा कि इंटरमीडिएट लेवल में यहाँ इसमें चार खास अफाल हमने पढ़ने हैं। यानी वर्ब की अकसाम पढ़नी है, लेकिन वो चार खास किस्म की है। कौन कौन सी हैं? नंबर एक, हमजा वाला फेल हमने पढ़ना है जिसको कहते हैं महमूज। नंबर दो, दुगने और रूप वाला फेल यानी मुदाफ, डबल जिसमें हरफ एक ही तरह के आ जाए। और नंबर तीन, कमजोर हरूफ वाला फेल यानी जिसमें हरूफ इल्लत वाव अलिफ या का इस्तेमाल हो जाए, जिसका नाम है मुअतल। मुअतल। और चौथे नंबर पर अफाल की वो किस्म पढ़ेंगे जो इजाफी हरूफ वाले फेल कहलाते हैं सुलासी मजीद। सुलासी कहते हैं तीन को और मजीद कहते हैं ज्यादा, यानी तीन से जायद वाले अफाल पढ़ेंगे। अभी तक हमने जितने भी अफाल पढ़े हैं वो तीन हरफी थे। यानी चाहे वो गफारा था, चाहे वो नसर है, चाहे सामिया है, चाहे फतह है, जाला है, उससे अफाल पढ़े। लेकिन उनके माजी के जब पहले हरफ को देखते हैं तो उसमें एक चीज जो मुश्तरक है वो तीन हरफ। लेकिन इसमें जो चार खास अफआल पढ़ेंगे, नंबर एक, सबसे पहले इससे पहले हमने जो पढ़े उनमें हमजा कहीं नहीं था। तो अब हमजा वाला फेल पढ़ेंगे। शुरू में हमजा होगा, दरमियान में होगा या आखिर में होगा। नंबर दो, दूसरी फेल किस्म यानी मुदाफ पढ़ेंगे जिसमें दो हरफ एक तरह के आ जाएंगे। तीसरा, कमजोरों वाले अफआल पढ़ेंगे यानी मुअतल। और नंबर चार, इजाफी हरूफ वाला फेल यानी सुलासी मजीद। तो जरा तफसील से देखिएगा कि ये चार अफआल की अकसाम हम किस अंदाज से किस तरीके से पढ़ेंगे। तो उसका जो हमारे पास फहरिस्त मौजूद है, नंबर एक सबक में हम महमूज पढ़ेंगे यानी महमूज के अकसाम पढ़ेंगे। दूसरे फेल में मुजाफ के अकसाम पढ़ेंगे, फेल की दूसरी किस्म मुजाफ। फिर उसके बाद मिसाल, अजवफ। अजवफ की दो किस्में होगी, नाकिस, और नाकिस की भी दो किस्में हैं। और फिर आठवां सबक होगा लफीफ। ये आठ असबाक जो है हमारे अफाल की इन चार अकसाम, तीन अकसाम से मुताल्लिक है। पहली तीन, हमजा वाला फेल, मुजाफ और मोतो वाला, ये आठ असबाक की तकसीम उसके एतबार से है। फिर उसके बाद आगे 10 असबाक में हम मजीद के अबवाब पढ़ेंगे यानी सुलासी मजीद। बाब फ़ाल, तफ़ाइल, मुफ़ाला, तफ़ाउल, तफ़ाउल, इफ्तिआल, इन्फ़िआल, इस्तिफ़ाल। ये एक मजीद के अबवाब, आठ किस्में होगी जो हम आगे पढ़ेंगे। उसके बाद आखिरी दोनों सबकों में यानी सबक नंबर 19 में मुजारे मंसूब, ये मुजारी की खास किस्म होगी। और उसके बाद आखिरी सबक होगा अमर गायब और नई गायब। अमर तो हमने पढ़ा है, अमर अक्सर मुखातब के लिए होता है और सामने को दिया जाता है। लेकिन इसकी एक नई किस्म होगी जो हम पढ़ेंगे और आखिर में खुद आजमाइशी इम्तिहान होगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कोशिश है कि इस लेवल को भी हम जल्द से जल्द मुकम्मल करें। जैसे इस दफा हमारा लेवल 1 भी जल्दी ही अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। तो लेकिन इसमें आपको भी साथ वक़्त देना होगा कुछ, और मैं भी कोशिश करूंगा, दूंगा। आज हमारा पहला सबक शुरू होने जा रहा है महमूज। अच्छा, गौर से देखिएगा क्योंकि ये चार अफाल थे। इनको एक दफा फिर देख लें
تو چار حمزہ والا فعل، محموز، مضاعف، معطل، ثلاثی مزید، یہ چار افعال ہیں۔ اور ساتھ ساتھ فعل کی 7 اقسام اب آپ پڑھنے جا رہے ہیں۔ ایک پڑھ چکے ہیں پہلے جس کو صحیح کہتے تھے، اب اس کے بعد محموز، مضاف، معطل یعنی اجوف واوی، اجوف یائی، ناقص، اور یہ اقسام پڑھیں گے۔ تو گویا کے ساتھ ساتھ فعل کی 7 اقسام بھی ہوں گی۔ لیکن آج ہم شروع کرتے ہیں سبق نمبر 1 محموز سے، اور ہمارا سبق ہے محموز محموز کی اقسام میں سے محموز الفا آج ہمارا سبق ہوگا جی۔ تو ایسا دوم انٹرمیڈیٹ لیول، سبق نمبر 1 ثانوی قواعد۔ محموز، محموز حمزہ سے ہے، حمزہ سے اس مفعول کا صیغہ بنا دیا محموز۔ اس سبق میں ہم نے کیا پڑھنا ہے، کہہ رہے ہیں کہ حمزہ والا فعل یعنی محموز پڑھنا ہے۔ قرآن کریم میں کتنی مرتبہ استعمال ہوا کا 62 الفاظ ہیں روٹ کے اعتبار سے، اور استعمال اس کا 3085 مرتبہ ہوا ہے۔ یعنی محموز کے فعل جو ہے قرآن کریم میں 3085 مرتبہ استعمال ہوئے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اچھا خاصا استعمال ہے۔ لیکن کہتے ہیں کہ سب سے پہلے پھر آ جاتے ہیں اپنے مقصد کی طرف، دوسرا لیول پہلے لیول کی طرح، اگر کہیں کمی ہو گئی تو اس میں نہیں، پوری توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، شوق کے ساتھ، اور شیطان کو بیچ میں مت آنے دیجیے گا۔ کبھی کبھی مصروفیات کی شکل میں کسی بھی طریقے سے آ جائے تو قرآن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں افا لا يتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، تو کیا نہیں وہ غور کرتے قرآن میں، یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں میں سے ہمیں یہ بھی نہ ہو کہ قرآن پہ غور نہ کریں، اس کو سمجھے نہیں، اور اس کی وجہ کہ اللہ کی طرف سے مہر نہ لگ جائے، وہ دعا کرتے رہا کرے۔ اب آگے یہ لیول 2 میں آنے والے افعال کی 4 اقسام، یہ ان کو ذہن میں رکھنا کیونکہ یہ ایک بڑی معلومات ہیں، اور میرے خیال میں اب ہم دوسرے لیول کی طرف جا رہے ہیں، گویا کہ ہم اب قواعد کی بڑی اچھی اس کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر انشاءاللہ آپ نے یہ اچھا پڑھا تو درجہ ثانیہ یعنی علماء اور عالمات کا جو دوسرا سال ہے اس کی بچیوں سے یا اس سے اوپر سے جب آپ بیٹھیں گے، جب تھوڑا سا آگے پیچھے ان سے سوال جواب کریں گے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کتنا پڑھ چکی ہیں اور انہوں نے اس کے لیے کتنے سار کھپایا ہوگا اور پھر بھی نہیں آتا ہوگا۔ جی، لیول 2 کے آنے والے افعال کی 4 خاص اقسام۔ حمزہ والا فعل محموز، یعنی ہر وہ فعل جس میں حمزہ آ جائے، شروع میں، درمیان میں، آخر، 3 فعل ہے نا، 3 حرف ہوتے ہیں، شروع میں آ جائے، درمیان میں آ جائے یا آخر میں آ جائے، کہیں بھی آ جائے حمزہ آ گیا تو وہ محموز کہلائے گا۔ نمبر 2 دگنا حروف والا فعل، مکرر حرف فعل، یعنی ایک فعل میں 3 حرف ہیں، پہلا چھوڑ دیں، دوسرا اور تیسرا سیم ایک ہی جنس کا حرف ریپیٹ ہو کر آ گیا ہے، دوسرے نمبر میں وہی آئے گا، تیسرے یعنی عین کل میں بھی وہی آیا، لام میں بھی وہی آیا، اس کو کہتے ہیں مضاعف۔ مضاعف کا عربی معنی ہوتا ہے ڈبل، مضاف کا سم وہ جو ہم اردو میں یا انگلش میں استعمال کرتے ہیں ڈبل۔ کمزور حروف، حروف علت والا فعل، حروف علت کیا ہیں؟ واو، الف، یا، 3 حروف ہیں جن کو عربی کے واولز کہا جاتا ہے، جن کو عربی کے واولز کہا جاتا ہے، جیسے انگلش میں بھی واول ورڈز ہے 5 ہیں، اور عربی میں جو ہے وہ 3 ہے، واو الف یا، جن کو حروف علت کہتے ہیں۔ تو جن ابواب میں واو الف یا کا استعمال ہوتا ہے ان کو کہا جاتا ہے معتل، معتل، تل، معتل، اور چوتھی پڑھیں گے اضافی حروف والا فعل ثلاثی مزید، یہ لفظ کو ٹھیک پڑھیے گا، ثلاثی، ثلاثی، تو سا پر پیش ہے، ثلاثی کا مطلب ثلاثتن سے، ثلاثتن عربی گنتی میں تیسرے لفظ کو کہتے ہیں، تو ثلاثتن سے بنایا ثلاثی یعنی 3 حرف مزید سے زیادہ، تو ثلاثی مزید 3 حرفوں سے زیادہ والا فعل۔ اب 4 ہوں گے، 5 ہوں گے، 6 کوئی بھی ہو سکتے ہیں، لیکن 3 حرف نہیں زیادہ ہو۔ ان افعال کی خصوصیت کہ ان کی گردانوں میں تبدیلی آتی ہے، ان میں حروف کم یا زیادہ ہوتا ہے، یہ پہلے 3 کے بارے میں بات ہو، یہ پہلے 3 کے بارے میں کہ ان میں حروف کم یا زیادہ ہوتے ہیں، تو چوتھے میں تو صرف زیادہ ہی ہوتے ہیں، ان میں کم ہوتے ہیں، تو گردانوں میں تبدیلی آتی ہے، ان میں حروف کم یہ پہلے 3 میں، اور زیادہ یہ چوتھے میں، تو کم ہو رہے یہ ان کی۔ تو فعل کی 4 خاص اقسام پھر ایک مرتبہ تعریف کے ساتھ آتا ہے۔
महमूज हमजा वाला फ़ेल, वो फ़ेल जिसमें कोई हर्फ हमजा हो, मुज़ाअफ़। दुगने हुरूफ वाला फ़ेल, वो फ़ेल जिसमें कोई हर्फ सही, सही हरफ, हमजा नहीं, वाव अलिफ या भी नहीं, सही हरफ। यानी सही कौन कौन से हैं? वाव अलिफ या और हमजा, इन चारों को निकालो, बाकी सारे सही। हमजा को निकाल दें, ओ, पांच चीजें, हमजा को निकाल दें, ये सही में नहीं आएगा। अगर हमजा आ गया तो ये सही नहीं कहलाएगा। वाव अलिफ या को निकाल दें, क्योंकि वाव अलिफ या आ गया तो वो सही नहीं, फिर मुअत्तल कहलाएगा। दो अरफ एक तरह की, मुजाफ, ये दो अरफ डबल भी ना हो, तो ये तीनों चीजें ना हो, यानी हमजा भी ना हो, उर्फ कमजोर उर्फ में से भी कोई ना हो, यानी वाव अलिफ या में से भी, और डबल अरफ भी ना हो, तो वो सही कहलाता है। तो सही दो अरफ दो मरतबा आ जाए तो वो मुदाफ कहलाएगा। मुअतल कमजोर उरूफ, वाव अलिफ या वाला फेल, वो फेल जिसमें कोई हरफ कमजोर हो, इन तीनों में से कोई एक आ जाए। सुलासी मजीद कहते हैं वो फेल जिसमें तीन असली हरूफ के अलावा इजाफी हरूफ हैं, तीन तो है ही हैं जो मुजर्रद में हम पहले लेवल में पढ़ चुके, लेकिन साथ इजाफा हो गया तो ये मजीद बन जाएंगे। अब कहते हैं कि पहला सबक हमारा महमूज का है, वो फेल जिसके तीन हरूफ में से कहीं भी शुरू में, दरमियान में या आखिर में हमजा आ जाए, वो महमूज कहलाएगा। तो आज हमारा सबक शुरू हुआ महमूज से। मिसाल आ गई महमूज की। महमूज वो फेल जिसके तीन हरूफ में कहीं हमजा हो। कुल अफाल 62, इस्तेमाल 385। अब आ जाए, इस फेल के अमर में कभी, जरूरी नहीं, कभी हमजा गायब हो जाता है, जिससे इसके अमर की गिरदान में हुरूफ कम हो जाकर दो रह जाएंगे, एक हज़फ हो जाएगा तो दो रह जाएंगे। जैसे उसकी मिसाल दी है, अखादा या खुद खुद, और सआला यसल सल। ये आपको एक इत्तिला के तौर पर बता दिया शुरू में कि ये अफ़आल की तरफ जा रहे हैं, तो इसके अमर में जो है ना कभी कभी हमजा गायब हो जाता है। जब आएगी बात तो इंशाल्लाह डिटेल से पढ़ेंगे। महमूज की अब तीन अकसाम है। महमूज की तीन अकसाम है। कैसे तीन अकसाम है? ऑटोमेटिकली ये तीन किस्में हो जाती है। वो कैसे? हमजा पहले हर्फ में भी हो सकता है, शुरू में आ जाए, दरमियान में भी आ सकता है, और आखिर में भी आ सकता है। शुरू में आ जाए, दरमियान में आ जाए, आखिर में आ जाए, तीन सूरतें हैं। शुरू में आएगा तो इसको कहेंगे महमूजुल फा, दरमियान में आ जाएगा महमूजुल आइन, आखिर में आ जाए महमूजुल लाम। क्योंकि इन तीन उरूफ के हमने तीन नाम रखे थे ना, जैसे कि गोया कि ये एक पहला हर्फ है, ये दूसरा, ये तीसरा, इसको हमने कहा था महमूजुल फा। ओ, सिर्फ फा कलमा, इसको आइन, इसको लाम, फा आइन लाम। तो फिर ये हो जाएगा महमूजुल फा, महमूजुल आइन, महमूजुल लाम। महमूजुल फा मतलब ये होगा कि शुरू में हमजा आ गया, महमूजुल आइन मतलब दरमियान में आ गया, और महमूजुल लाम मतलब आखिर में आ गया। देखें, हमजा पहले हरफ में भी हो सकता है, दूसरे में भी और तीसरे में भी। इस तरह हमजा वाले फेल की खुद ब खुद तीन किस्में बन जाती है। शुरू में हो महमूजुल फा, जैसे अकाला। देखें, तीन हरफ है, हमजा काफ लाम, हमजा काफ लाम, और हमजा शुरू में अकाला। काम भी अच्छा है, जंतियों वाला है, खाने पीने का। जंतियों का काम है ना, जन्नत में यही तो एक काम होगा, खाओ पियो मजे करो, शेर सपाटा करो। अल्लाह पाक सबको जन्नत में ले जाए, और अल्लाह पाक हम सबको जो है अपनी रहमत से महरूम ना करे, क्योंकि बड़ी नाकामी की तरफ चले। महमूज अल्फा, अकाला या कुल, ये छोटा सा नून का मतलब तो मालूम है आपको कि इसका मतलब ये कि ये नसरा यंसुर से चैप्टर से ताल्लुक रखता है। दरमियान में हमजा आ जाए, जैसे सआला, शुरू में सीन, आखिर में लाम, दरमियान में हमजा आ गया। सआला यसअलु, फतह या तो यानी चौथे बाब से ताल्लुक है इसका, सआला यसअलु। और महमूज लाम जैसे कारा, काफ रा हमजा, इकरा यूनिवर्सिटी अक्सर मशहूर है। कारा, ये भी फतहा से, कारा या कराओ। और ये तीनों की तादाद नीचे लिखी है कि कुरान करीम में ये लफ्ज कितनी मरतबा इस्तेमाल हुआ, ये कितनी मरतबा हुआ, और ये। तो गोया कि महमूज की तीन किस्में हो गई, महमूजुल फा, महमूजुल आइन, महमूजुल लाम। फा आइन लाम, शुरू में आया अकाला महमूजुल फा, दरमियान में आया सआला महमूजुल आइन, आखिर में आया कारा महमूजुल लाम। उम्मीद है कि ये इसका अब महमूज की तीनों किस्में क्लियर हो गई, महमूजुल फा भी, महमूजुल आइन भी, और महमूजुल
لام بھی. پھر مزید مثالیں دی کیا کہ محموز کی 3 اقسام ہے. کون کون سی ہے؟ وہ فعل جس میں حمزہ ہو، اس کی 3 قسمیں نئی مثالوں کے ساتھ. وہ فعل جس کا پہلا حرف حمزہ ہو، جیسے آمینا، اوپر مثال دی اکالا، اخذا، امارا، یعنی امینا امن میں ہونا، مامون ہونا، محفوظ ہو جانا. درمیان میں حمزہ آ جائے وہ فعل جس کا دوسرا حرف حمزہ ہو، یا عیسیٰ. اور مسلمان کبھی مایوس نہیں ہوتا اللہ کی رحمت سے. وہ فعل جس کا تیسرا حرف حمزہ ہو، جیسے قرا، وہ تیسری مثال وہی دے دی ہے. چلے کہتے کہ اب ایک مرتبہ آخری مرتبہ کہتے ہیں مزید مثالیں، کیونکہ اب ہم شروع کرنے لگے ہیں محفوظ الفا، تو اب اس کی مثالیں دے رہے ہیں 3. نمبر 1 اکلا یا کلو، کھانا. اکلا یا کلو نصر ینصر سے. اخذا کا کھانے کے لیے کسی کو پکڑنا پڑے گا تب کھانا کھاؤگی. تو اخذا یا خود، جیسے ہمارے اساتذہ مدرسے میں گھیر گور کے کسی کو پکڑتے ہیں، بھائی آپ دعوت کر لو، بھائی بڑے پیار محبت سے محنت سے ماجد کرتے ہیں. وہی دیکھ آپ کا بیٹا ہوا وہ حقیقہ ہو گیا، بھائی وہ مہمان آئے یار ان کے لیے بھی تو مٹھائی لے آؤ، تاکہ مٹھائی. تو یہ کسی نہ کسی طریقے سے پکڑنا پڑتا ہے دعوت کے لیے. اخذ یاخذ، نصر ینصر سے. اخذ شروع میں، امر یامر حکم دینا، ہمارا یامر حکم دینا. تینوں موصوفہ میں امر کے صرف 3 ابواب سے درمیان کے حمزوں کو حذف کیا جاتا ہے، اور وہ یہ تینوں ہیں: اکالا، اخذ، امر. ان 3 افعال کے امر میں حمزہ کو حذف کر دیا جاتا ہے، اس کے علاوہ باقی نہیں. اس کے علاوہ باقی نہیں، انہی 3 افعال. اور پہلے دونوں میں تو ہر صورت میں حذف کر دیا جاتا ہے، اور آخری جو ہے اس میں کبھی حذف کر دیا جاتا ہے، کبھی واپس بھی لے آتے ہیں. تو اس لیے اس کو مصفا میں امر کے صرف 3 ابواب سے درمیان کے حمزوں کو حذف کیا جاتا ہے. اگر 2 حمزے ایک جگہ اکٹھے آ جائیں تو دوسرا حمزہ الف یا واو یا یا سے تبدیل ہو جاتا ہے. یہ بڑا زبردست قاعدہ ہے. اس قاعدے کا نام ہے آمنا یؤمن ایمان. آمنا 2 حمزہ ایک جگہ آ جائیں گے، 2 حمزہ ایک جگہ آ گئے تو دوسرا حمزہ یا سو الف سے بدلے گا، یا واو سے بدلے گا، یا سے بدلے گا. دونوں اکٹھے رہ نہیں سکتے. یہ بڑی بات ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ 2 حمزہ کبھی بھی اکٹھے نہیں رہ سکتے. جب بھی کبھی ایسی صورت ہوگی تو دوسرے والا حمزہ تبدیل ہوگا 3 چیزوں سے: یا تو الف سے، یا واو سے، یا سے. دونوں حمزہ میں سے پہلی کی حرکت کے موافق تبدیلی ہوگی. یہ دوسرا قاعدہ اس کے ساتھ لکھ دیا کہ حرکت کو دیکھیں گے، یہ جب ٹائم آیا تو پھر ابھی یہ ابھی آئے گا، لیکن اتنی جلدی بھی نہیں. جی بسم اللہ کریں گے، شروع کریں گے گردان. اکالا سے بالکل آسان ہے، بات جا کے بالکل آسان ہے. اکالا یاکلو مانا کھانا، اور اکالا کا کیا مانا ہو گیا؟ اس نے کھایا. کھانا کھایا، اس ایک نے کھانا کھایا، اس ایک نے. تو تیار ہو جائیے گا پڑھنے کے لیے. اس 1 منٹ. جی تو اکالا سے گردان پڑھیں گے اشارہ کرتے ہوئے. میں ترجمہ کرتا ہوں، گردان آپ پڑھیے گا، بالکل آسان ہے. کھایا اس ایک مرد نے، اکلا، کھایا ان 2 نے، اکلا، کھایا ان سب نے، اکلو، کھایا آپ ایک نے، اکلتا، کھایا آپ 2 نے، اکلتما، کھایا آپ سب نے، اکلتم، کھایا میں نے، اکلتو، کھایا ہم سب نے، اکلنا، کھایا اس ایک عورت نے، اکلت، کھایا ان 2 نے، اکلتا، کھایا ان سب نے، اکلنا، کھایا آپ ایک نے، اکلتی، کھایا آپ 2 نے، اکلتما، کھایا آپ سب نے، اکلتن، کھایا میں نے، اکلتو، کھایا ہم سب نے. اکلنا. اچھا بالکل کوئی تبدیلی نہیں، ناصرے کی طرح ہی چلا ہے. اور یہ کردار پڑھ چکے ہم، بس ایک دفعہ دہرانا مقصد تھا تاکہ آپ کر لیں. اور جب بھی اب یہ کہ ترجمہ میں کروں گا، کوشش کیجئے گا عربی الفاظ اب آپ نے پڑھنے، اور بار بار پڑھیے گا جب تک یاد نہ ہو جائے. اب آتے ہیں مضارع کی طرف. مضارع بھی ایسی ہے، اکالا جیسے پڑھا، نصرہ تو ینصرو کی طرح ہے، صرف شروع میں حمزہ ہے، کوئی بڑی تبدیلی نہیں ہے. جو تبدیلی اس کی طرف آئیں گے. ترجمہ میں کروں گا، عربی الفاظ آپ پڑھیے گا، اور ہر پڑھنے والے خواتین اور مرد وہ ساتھ ساتھ اسی کو اس طرح دہرائیں. آپ ساتھ پڑھا کریں، لازمی طور پر پڑھا کریں، اشارہ کرتے ہوئے پڑھا کریں. جی کھاتا ہے وہ ایک مرد، یاکلو، کھاتے ہیں وہ 2 مرد، یاکلانی، کھا رہے ہیں وہ سب مرد.
याकुलूना, खाते हैं आप एक मर्द, ताकुलु, खाते हैं आप दो मर्द, ताकुलानी, खाते हैं आप सब मर्द, ताकुलूना, खा रहा हूं मैं एक मर्द, आकुलु, खा रहे हैं हम सब मर्द, नाकुलु, खा रही है वो एक औरत, ताकुलु, खा रही है वो दो औरतें, ताकुलानी, खा रही है वो सब औरतें, ताकुलना, खा रही हैं आप एक औरत, ताकुलीना, खाती हैं आप दो औरतें, ताकुलानी, खाती हैं आप सब औरतें, ताकुलना, खाती हूँ मैं एक औरत, आकुलु, खाती हैं हम सब औरतें। नाकुलु। जी, आज का हमारा हल करने का इस सबक में सिर्फ एक ही लफ्ज है, वो है आकुलु। हमने पीछे कायदा छोटा सा पढ़ा था, ज़हन में हो ना करे, जब दो हमजा कहीं पर भी इकट्ठे आ जाएंगे तो दूसरा हमजा क्या हो जाएगा, वाओ अलिफ या में से किसी एक से तब्दील हो जाएगा, और ये कायदे का नाम है। वह कायदे का नाम नहीं लिखा, इसी के कायदों के नाम लिखने से शायद फिर ये हो जाएगा आमना उमिना ईमान। उनका रिकॉर्डिंग पुरानी मौजूद है, अगर किसी ने कायदा हो वो पिछले लेवल 2 के उसमें रिकॉर्डिंग में देख सकते हैं। जी, तो आकुलु असल में क्या था, असल में था ये अकुलु, दो हमजा जम हो गए ना, एक हमजा ये जैसे यकुलु यकुलानी यकुलूना। पहले अल्फाज को देखें, यकुलु गौर से दिखिएगा, एक यहाँ आज दो तीन कायदे हम यहाँ पढ़ेंगे। यकुलु हमजा झटके से पढ़ा जाता है, यकुलु यकुलानी यकुलून, तकुलु तकुलानी तकुलून, आकुलु बहुत सॉफ्ट कर दिया, नकुलु तकुलु तकुलानी यकुलना, तकुलीन तकुलानी तकुलना, आकुलु नकुलु। पहली बात समझिएगा, आकुलु असल में था ये अकुलु, असल में क्या था ये अकुलु। मैं इसको लिख भी लेता हूं यहाँ पर कि ये असल में है क्या और कैसे बना है। और ये लफ्ज जो है असल हकीकत में ये था दो हमजा के साथ, एक हमजा ये आ गया जो मुतकल्लिम के लिए है, और दूसरा हमजा ये जो है जो ऊपर से सबके साथ लिखा हुआ आ रहा है यहाँ, मैंने दोनों के अलग अलग है, तो ये था ऐसे, और उसके बाद काफ अकुलु। अब ये देखिए यहाँ दो हमजा है, पहले पर अलिफ है, दूसरा साकिन है, दो जमा अकुलु। देखिए यकुलु यकुलानी, यहाँ या है, यहाँ ता है, तकुलु तकुलानी, यहाँ था अकुलु अकुलु। तो दो हमजा जम हो गए, और हमने यहाँ पीछे थोड़ा सा पढ़ चुके हैं कि ये अगर दो हमजा एक जगह इकट्ठे आ जाएं तो दूसरा हमजा अलिफ या वाव या से तब्दील हो जाता है। अच्छा, कायदा क्या है कि इसको वाव से कब तब्दील करेंगे, या से कब तब्दील करेंगे, और अलिफ से क्या तब्दील करेंगे। ये तो एक मुजमल सी बात हो गई कि भाई दो हमजा आ गया तो दूसरे को वाव से या अलिफ से या से बदलेंगे। वाव से कब करेंगे, या से कब करेंगे, और अलिफ से कब करेंगे। तो उसके नीचे उन्होंने एक बात लिख दी है, दोनों हमजा में से पहली की हरकत, पहले पर हरकत को देखेंगे। अब देखें, जैसे अब यहाँ आते हैं हम, तो यहाँ देखते हैं कि इसमें पहले हमजे पर हरकत कौन सी है। तो हमने इधर देखा कि यहाँ इस पर जो है हरकत जो है वो जबर की है, ये जबर की हरकत पड़ी हुई है इस पर। तो हरकत हमारे पास तीन है, जबर होगी, जेर होगी, या पेश होगी। जबर जेर पेश, यानी फतहा कसरा जम्मा। जबर को फतह कहते हैं, जबर अगर फतह है तो ये जो जबर है, ये और अलिफ का आपस में रिश्ता है बड़ा, ये बहन भाई आपस में बड़ा करीबी रिश्ता है। गोया कि जबर और अलिफ ये एक ही तरह है। बाद ने ये कहा कि दो जबर मिलके एक अलिफ बन जाता है। जैसे आपका इसका तजर्बा भी होगा, जब कुरान करीम में जहाँ नसी और रन दो जबर आ गई तो वक़्फ करना हो तो हम कहते हैं नसीरा, क्या कर दिया, दूसरी जबर को अलिफ से तब्दील कर दिया, तो नसीरा बन गया।
تو الف جب اگر دونوں حمزہ میں سے پہلے پر زبر ہو فتح ہو تو دوسرے کو الف سے تبدیل کر دیں گے، جیسے کہ ہم نے یہاں کیا ہے آکلو میں. اور اگر پہلے پر زیر ہو تو زیر اور یا کا آپس میں تعلق ہے تو دوسرے حمزہ کو ہم یا سے بدلیں گے، جیسے ایمان میں ہم نے کیا. اور اگر پیش ہوتی تو واو سے بدل دیتے. تو یہاں زبر تھی اس لیے ہم نے آمن اومن ایمان کا قاعدہ استعمال کرتے ہوئے اس کو آکلو پڑھا ہے. چھوٹا سا قاعدہ دوسری جگہ پڑھتے ہیں کہ اگر دو حمزہ جہاں نہ ہو، سنگل حمزہ ساکن ہو، تو کہتے ہیں کہ پھر جو ہے اس کو بہنا بہن کر کے پڑھ سکتے ہیں. یعنی آدھا حمزہ اور آدھا جو ہے الف کے ساتھ، یعنی کیونکہ پہلے ماقبل زبر ہے تو اس کا الف کے ساتھ ریلیٹ کر کے پڑھ سکتے ہیں. تو یا کلو حمزہ کا اپنا مخرج سینے سے جھٹکے کے ساتھ، تو اس کو سافٹ کر کے پڑھ سکتے ہیں یا کلو یا کولانے یا کولونا، تا کلو تا کولانے تا کولونا. میں نے تا کلو نہیں پڑھا، آ کلو یہ تو فرض ہے، نا کلو تا کلو تا کولانے یا کلنا تا کلینا تا کولانے. اب نہ الف پڑھ رہا ہوں نہ حمزہ پڑھ رہا ہوں، کیونکہ الف پڑھوں تو پڑھنا پڑے گا یا کلو جیسے آ کلو پڑھتے ہیں، اور اگر حمزہ پڑھوں تو پڑھنا پڑتا ہے یا کلو، اور ہم نے درمیان میں کر دیا یا کلو یا کلانے، نہ الف پورا نہ حمزہ پورا. اس کو کہتے ہیں بینا بین، یعنی آدھا ایک آدھا دوسرا، یہ دونوں پڑھ سکتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. انشاءاللہ اگلی کلاس میں اس کا امر نہیں وغیرہ پڑھیں گے. کوشش کیجئے گا، نیا نیا شروع ہوا ہے تو سبق اس کی گردان لازمی سنانا شروع کریں. لیول 1 میں بھی آپ نے بڑی اس میں کی، لیول 2 میں آپ لازمی طور پر سنائیے گا، گردان ریٹن بھی لکھیں اور اس کو سنائیں گے.